बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा का तो नाम आप लोगों ने सुना होगा, और ये भी हम सब जानते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की लाडली और चहीती बेटी हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा थी। और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी लाडली और चहीती बेटी को एक ऐसा मुजर्रब अमल बताया था जिससे दीन भर की थकान दूर भी हो जाती है और अल्लाह तबारक व तआला उस अमल की बरकत से दर्जात बुलंद भी करते हैं। तो ये अमल क्या है वो आप लोगों को आज मैं शेयर करने वाला हूं। तो इस अमल बताने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली मर्तबा इस चैनल पे आए हो तो इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और घंटी के आइकन को जरूर दबाएं, लाजमी दबाएं, ताकि जब भी हम ऐसी वीडियो अपलोड करें सबसे पहले आप लोगों को उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। जज़ाकल्लाह। तो मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा की शादी हजरत अली मुर्तजा रदी अल्लाह ताला अन्हु से हुई थी। हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा खुद अपना घर का कामकाज करती थी और साथ में बच्चों की देखभाल भी, यानी बच्चों की तरबियत भी साथ में करती थी और अपने हाथों से चक्की भी चलाती थी और मशकीके के जरिए अपने हाथों से पानी भी भरती थी और साथ में अल्लाह तबारक व तआला का अहकाम, अल्लाह का जिक्र और कुरान की तिलावत भी जारी थी। तो दिन भर के काम के जरिए से थकान महसूस होती थी, दिन भर काम करने की वजह से थक जाते थे, कपड़े मैले कुचेले हो जाते थे हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा के। तो थकान महसूस की तो हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने एक खादिमा की, यानी एक नौकर की जरूरत महसूस की, ताकि खादिमा मिल जावे, नौकर मिल जावे तो मुझे ये थकान महसूस ना हो। चुनांचे एक मर्तबा गज़वे खैबर के मौके पर हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बहुत से खादिम, बहुत से बादी, यानी बहुत से गुलाम मिले। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने वो बादी को, वो गुलामों को, वो नौकरों को अपने सहाबा में तकसीम कर दिए। जब हजरत अली मुर्तजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये पता चला कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नौकरों को, यानी गुलामों को सहाबा में तकसीम कर रहे हैं, तो मुझे भी गुलाम की जरूरत है। लेकिन हमारे नबी से गुलाम मांगने की हिम्मत न हुई, हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हिम्मत न हुई कि मैं गुलाम मांगू। चुनांचे हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घर गए और हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ये बात सुनाई कि तू दिन भर काम करके थक जाते है, हमको भी एक गुलाम की जरूरत है। तो तेरे अब्बा जान भी गुलाम तकसीम कर रहे हैं, बांडिया तकसीम कर रहे हैं, तो तू जा और अपने अब्बा जान से अपने गुलाम की जरूरत पेश कर। चुनांच हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने अब्बा जान के पास जाती है और गुलाम का, यानी बांदी का, नौकर का मुतालबा पेश करती है। तो रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी चहीती और लाडली बेटी को फरमाया कि ए मेरी बेटी, मैं आपको
ایک ایسا عمل نہ بتاؤں جس کے ذریعے سے تیری دن بھر کی تھکان بھی دور ہو جائے گی اور اللہ تبارک و تعالی اس عمل کی برکت سے تیرے درجات کو بلند کرے گا۔ تو میرے دوستو، میرے عزیزو، امام الانبیاء کی بیٹی یعنی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ ابا جان ضرور بتائیے وہ کون سا عمل ہے کہ میری دن بھر کی تھکان دور بھی ہو جائے گی اور اللہ تبارک و تعالی اس عمل کی برکت سے میرے درجات بلند بھی کرے۔ تو رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اے میری بیٹی، جب رات کو کام کاج سے فارغ ہو کر جب اپنے بستر پر لیٹو تو 33 مرتبہ سبحان اللہ اور 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھا کرو۔ اس پڑھنے کی برکت سے تیری دن بھر کی تھکان دور بھی ہو جائے گی اور اللہ تبارک و تعالی اس عمل کرنے کی برکت سے تیرے درجات بلند بھی کرے گا۔ تو میرے دوستو، امام الانبیاء رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی چہیتی اور لاڈلی بیٹی کو غلام اور باڈی دینے کے بجائے یہ ترغیب دے رہے ہیں۔ تو میرے دوستو، میرے عزیزو، ہمیں بھی چاہیے کہ ہمیں دن بھر تھک جاتے ہیں، کام کاج کرتے ہیں، تو ہم جب بھی رات کو سونے کے لیے بستر پر پڑے تو اس سے پہلے ہم 33 مرتبہ سبحان اللہ اور 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر کا ذکر کرے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اس حدیث پر عمل کرنے کی برکت سے اللہ تبارک تعالی ہماری تھکان بھی دور کر دے گا اور اللہ تبارک تعالی ہمارے درجات کو بھی بلند کرے گا۔ تو میرے دوستو، اس بات پر عمل ضرور کریں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ تو میرے دوستو، میرے عزیزو، یہ بات آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور لازمی سبسکرائب کریں اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ جزاکم اللہ احسن الجزا۔